बिहार से लेकर कानपुर तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पाकिस्तान को आतंकवादी घटना के बदले बड़ी कीमत चुकाने की लगातार धमकी दे रहे हैं। कानपुर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दो टूक कहा कि पाकिस्तान के गिड़गिड़ाने दोबारा से कोई जंग छिड़ गई है या क्या हुआ है, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले की बात है कि इन इलाकों के लोग सबसे ज्यादा मुतासिर रहे। दोनों तरफ पे बात करते हैं। अंदर आप बदला ले लें तो आप अपर हैंड ले सकेंगे, वरना आपकी जिल्लत चलती रहेगी। बल्कि उनके बाज एस्ट्रोलॉजर्स को तो मैंने देखा है कि जो एक्चुअली ये प्रेडिक्ट कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की इस बात से एग्री करेंगे कि पाकिस्तान जो है वो हर तरफ अमन चाहता है, पाकिस्तान जो है वो हर किसी कंट्री के साथ अपने टर्म्स को बेहतर करना चाहता है और किसी तरह से भी पाकिस्तान जो है पर ही भारत ने युद्ध विराम स्वीकार किया, लेकिन पाकिस्तान किसी धोखे में ना रहे। ऑपरेशन सिंदूर अभी खत्म नहीं हुआ है। अब हर आतंकी हमले का करारा जवाब पाकिस्तान को दिया जाएगा। दोनों तरफ यानी एक ऐसा दावा किया जा रहा है कि ये इंडिया कहता है कि दिस इज मतलब पॉज इन ऑपरेशन सिंदूर, और ये मतलब वहां के आम लोग कहें सो कहें, लेकिन वहां 3 साल जो अगले आ रहे हैं 25, 26 और 27 के कहते हैं, वो तो भारत के लिए युद्ध के साल है, यानी जंग के साल है इनके। और जाहिरी जियोपॉलिटिक्स भी और अल्लाह ताला की तरफ से दी हुई स्पिरिचुअल है वो किसी टेररिज्म के अंदर या कह लीजिए जो टेरर एक्टिविटीज है उसमें इन्वॉल्व नहीं है। क्या पाकिस्तान ये समझा पाएगा? अगर पाकिस्तान वाकई में समझता है कि तमाम चीजें देखने के बाद इस तरह के लोगों की जो स्पीच चल रही है इनकी सोशल मीडिया के ऊपर, जंग की पहली झड़प है, जंग शुरू हुई है यहाँ पर, और इसके बाद एक सीरीज ऑफ झड़पें होंगी जो होती चली जाएंगी, और हर झड़प पिछली वाली के मुकाबले में ज्यादा वसी, ज्यादा खुरेज होगी। तो ये जो अब की दफा ये आएंगे, पिछली दफा ये ग्राउंड फोर्सेस लेकर नहीं आए थे, पिछली दफा इन्होंने नेवी डिप्लॉय नहीं की थी। इस दफा डेफिनेटली ये ग्राउंड फोर्सेस डिप्लॉय करेंगे। इस दफा डेफिनेटली ये अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करेंगे कि पिछली मर्तबा ओवर कॉन्फिडेंस में ये बहुत बुरी तरह मारे गए, ये समझ रहे थे कि पाकिस्तान को ओवरवेल्म कर लेंगे। हमने अल्लाह के फजल से वो पहली दफ़ा ऐसी स्ट्रैटेजी डिप्लॉय की जो खुद हमारे दुश्मनों ने पहले नहीं देखी थी। हमने लॉन्ग रेंज BVRs के ज़रिए, बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल्स के ज़रिए इनको मारा। हमने पहली दफ़ा अपनी तारीख में बैटलफील्ड ऑपरेशंस के लिए हतफ 1 और हतफ 2 हमने निकाले, F1 F2 जो हमने निकाले। हमने पहली दफ़ा ड्रोन्स इस्तेमाल किए। हमने भी पहली मरतबा वेपन सिस्टम्स इस्तेमाल किए मैदान जंग में जो दुश्मन ने कभी नहीं देखे थे। तो दे वर सरप्राइज्ड ऑब्वियसली, और जब भी उन्होंने मार खाई बुरी तरह, फौरन अमेरिका के पास भागे। अमेरिका भी डायरेक्टली इसलिए नहीं इन्वॉल्व हुआ कि हिंदू पिट रहा था या भारत पिट रहा था, वो इसलिए इन्वॉल्व हुआ कि इसराइल पिट रहा था। वो सारी की सारी इसराइल के जो इन्वॉल्वमेंट थी वो खुद भी somebody told me कि ट्रंप को भी मालूम नहीं था ये ऑपरेशन इसराइल और इंडिया मिलकर कर रहे हैं। उस रात उसको पता चला जब ये जलील होना शुरू हुए कि एक्चुअली इसराइल इसमें शामिल था। दैट्स व्हाई ही गॉट इन्वॉल्व सो फास्ट, वरना ट्रंप इतनी जल्दी इन्वॉल्व होने वाला नहीं था इसमें। तो अब जो होने वाला है, पाकिस्तानी कौम को बहुत अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि अब की दफ़ा आपको अपने शहरों से, अपनी आबादी के वाले इलाकों में से, अपने अर्बन एरियाज़ में ये जंग देखनी पड़ेगी अब की दफ़ा। क्योंकि पिछली दफ़ा हमने उन पर साइबर अटैक भी किए, उनका क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर था, हमने उसको भी शट डाउन किया। उनकी ट्रेन्स और रेलवे सिस्टम्स और उनके तमाम एयरलाइन, बिजली का निज़ाम, वो हमने बंद किया। अगर वो हम पर साइबर अटैक नहीं कर सकते हैं तो वो फिजिकली अटैक करके हमारे पावर ग्रिड्स को या हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को डैमेज करने की कोशिश करेंगे। बॉम्बिंग हमारे शहरों में करेंगे, मिसाइल्स हमारे शहरों में भेजेंगे ताकि कन्फ्यूजन और पैनिक ज़्यादा फैले। अब की दफ़ा वो मैसिव ड्रोन स्वार्म्स लेकर आ रहे हैं ताकि शहरों में हर जगह ड्रोन्स ही ड्रोन्स उड़ रहे हों, चाहे वो किसी शहर में किसी गली में गिर जाए। जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, होम मिनिस्टर हैं या बाकी लोग हैं, वो ये बात करते हैं, शायद प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब भी ये बात कर रहे हैं। अच्छा, दूसरी तरफ हमारे यहाँ भी बहुत सारे चीज़ें हुई हैं। एक तो ये है कि ठीक है, पाकिस्तान एयरफोर्स की बड़ी तारीफ की गई है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन साथ में इस बात के ऊपर भी बातें हो रही हैं कि एक यूनिटी क्रिएट हुई थी और बगैर किसी लगी लिपटी के पाकिस्तानी अवाम जो है वो खड़ी रही अपनी फौज के साथ। लेकिन जैसे ही थोड़ी सी धूल बैठने लगी, थोड़ी सी नॉर्मल सी की तरफ
حالات آنے لگے تو دوبارہ سے وہ ایک دوسرے کے خلاف لوگ کھڑے ہو گئے. یعنی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی بہت سارے میسیجز آتے ہیں، جیسے کہ ان کے کچھ لوگ ہیں یا کچھ صحافی ہیں جو کہتے ہیں کہ جی وہاں پر نفرت ہے عمران خان سے. عمران خان سے کس چیز پہ نفرت ہے؟ مطلب وہ پولیٹیکل، وہ تو کوئی سیاسی پارٹی ہے نہیں. اگر اس کے اوپر عمران خان نے کوئی کرٹیسزم کیا ہے تو ایز اے لیڈر کیا ہوگا. یہ ایک ادارہ ہے، کیا ہوگا انہوں نے، چلیں وہ ایک الگ بات ہے. لیکن یہ والی الفاظ کا استعمال کرنا کہ وہ ان کے لیے نفرت ہے اور ان کے لیے حالات اچھے نہیں ہیں، تو پھر جوڈیشری ہماری باقی چیزیں کدھر کڑی ہیں. خیر ایک الگ بڑی بحث ہے. تو اگر ہم بات کریں اس چیز کے اس پوائنٹ کے اوپر، تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی ٹوٹل 4 دن کے کلیشز ہوئی ہیں، لیکن اس کے بعد پاکستان کے آرمی چیف کو شہباز شریف صاحب نے فیلڈ مارشل کا جو ٹائٹل ہے وہ دیا اور 5 اسٹار جنرل ان کو بنا دیا. اس بات کے اوپر بھی بہت سارے لوگ، میں پڑھ رہا ہوں، لکھ رہے ہیں، بول رہے ہیں کہ کیا ایسا ہوا تھا. دوسری بات یہ پوائنٹ کیا جا رہا ہے کہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے انڈیا کو بالکل منہ توڑ جواب دیا ہے تو ٹھیک، لیکن کیا انڈیا نے ہمارے شہروں کے اندر، ہمارے بیسز کے اندر حملے نہیں کیے؟ اور یہ بات غلط ہوگی کہ وہ مکمل طور پہ زمین بوس ہو گئے، ملیامیٹ ہو گئے، ختم ہو گئے زمین سے، لیکن بہرحال ان کو ٹارگٹ پر اور دھڑا دھڑ شیئر کی جا رہی ہے. اگر یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد دنیا یہ سمجھے کہ پاکستان ایسے لوگوں کو، ایسے جہادی مائنڈ سیٹ کے لوگوں کو سپورٹ نہیں کر رہا، تو یقیناً یہ ان کی سب سے بڑی غلطی اور سب سے بڑی بے وقوفی ہوگی. اس لیے کہ بالکل پاکستان اس طرح کے لوگوں کو نہ صرف یہ کہ سپورٹ کر رہا ہے، فنڈنگ بھی ہوتی ہے، اور فنڈنگ بھی ایسی ویسی نہیں ہوتی کہ آپ سمجھیں کہ صرف گورنمنٹ کی طرف سے ہو رہی ہے یا عام لوگ جو ہیں وہ تھوڑی بہت فنڈنگ کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے. لوگ جو ہیں بڑے بڑے جو بزنس کمیونٹی کے لوگ ہیں وہ تک اس طرح کے لوگوں کو اور اس طرح کے جہادی مائنڈ سیٹ کے جو گروپس ہیں، چاہے وہ ٹی ایل پی ہو، چاہے وہ تحریک لبیک کی جیسے میں بات کر رہی ہوں، یا اور کئی جیش محمد اور کئی دوسرے لمبے چوڑے ان کے نام ہیں، لشکر جنگوی اور پتہ نہیں کیا کیا، ان تمام ہی لوگوں کو سپورٹ کیا جا رہا ہے، ان تمام ہی لوگوں کو فنڈنگ کی جا رہی ہے، جو کہ بزنس کمیونٹی بھی کر رہی ہے. اور ظاہر ہے کہ کہیں نہ کہیں ان کو ایسی جگہ بھی دی جاتی ہے کہ جب الیکشنز، حالانکہ الیکشنز کا کوئی خاص مطلب نہیں ہے پاکستان میں. الیکشنز جو ہیں وہ جس طرح سے ہوتے ہیں اور جس طرح سے لوگوں کو لایا جاتا ہے، جس طرح سے ہٹایا جاتا ہے، وہ سبھی جانتے ہیں. لیکن اس کے باوجود جی اگر الیکشنز ہوتے ہیں تو ان لوگوں کو الیکشن میں حصہ لینے کی بھی اجازت ہوتی ہے. اور یہ اگزامپل ہم نے دیکھا کہ لاسٹ ٹائم ٹی ایل پی تحریک لبیک جو ہے، جو کہ ایک ٹیرر آرگنائزیشن ہے اور ہر وقت لوگوں کے اوپر اٹیک کرتے رہتے ہیں، لوگوں کو زندہ جلا دیتے ہیں، ان کو بھی یہ اجازت دی گئی تھی کہ ہاں جی آپ الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں. لیکن بات ساری پھر وہی آ جاتی ہے کہ ایف اے ٹی ایف کے ٹائم پر آئی ایم ایف، ورلڈ بینک اور اسی طرح کی کئی جگہ پہ جب فنڈنگ کی بات آتی ہے تو پاکستان فوراً یہ کہہ دیتا ہے کہ نہیں جی ہمارے یہاں تو کوئی ٹیررزم کو ہم سپورٹ نہیں کرتے، ہم تو خود وکٹم ہیں. خود وکٹم تو آپ ہوں گے ہی. جو سوسائڈ بومر جاتا ہے اور وہ اپنے آپ کو اڑاتا ہے تو وہ خود بھی تو مر جاتا ہے. تو اب کیا اٹھ کر یہ کہے گا کہ جی دیکھو جی میں تو خود وکٹم ہوں اور آپ مجھے کہہ رہے ہو کہ جی میں نے لوگوں کی جان لے لی. تو ظاہر ہے جس طرح کی حرکتیں یہاں سے کی جاتی ہیں، جس طرح سے فنڈنگ اور سپورٹ دی جاتی ہے ٹیررزم کو، اس کے بعد یہ کہنا کہ نہیں جی ہم تو خود وکٹم ہے، میرا خیال ہے ساری دنیا بے وقوف نہیں ہو سکتی کہ وہ ہماری ان باتوں میں آ جائے اور وہ یہ سمجھے کہ ہاں جی پاکستان میں تو خود کیونکہ